अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। ना खाती थी ना पीती थी, हर वक्त रोती रहती थी। बाबा अगर आप मुझे ना बचाते तो मैं रो रो कर वहां पर मर जाती। ज़ारा काज़मी ने 6 हफ्तों की कहानी सुना दी। ज़हीर जी हर वक्त मेरी ज़हन साजी पर लगा रहता था। बाबा मैं अकेली थी, इनकार नहीं कर सकती थी, मुझे खाना नहीं देते थे, मैं डरती थी, मैं रोती रहती थी, बिलखती रहती थी, लेकिन कोई मेरी आपसे बात नहीं करवाता था। मेहदी काज़मी के घर पहुंचने के बाद जी ज़ारा की हेल्थ माशाल्लाह तेजी से जो है बेहतरी की जानिब बढ़ रही है, इंप्रूवमेंट हो रही है। आज की वीडियो में इस पर हम बात करेंगे। आज ज़ारा काज़मी को घर वापस गए हुए 1 हफ्ता गुजर चुका है और ना सिर्फ मेहदी अली काज़मी बल्कि साइमा भाभी जो है वो बहुत खुश हैं, बल्कि जो उसकी बहनें हैं वो भी बेहद खुश है। इस वक्त जो फैमिली मेंबर्स हैं जो बहुत अरसे से उसके लिए दुआ गो थे, उनका एक ताना बना हुआ है। घर में आ रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से जो है खाने पक रहे हैं, पसंदीदा चीज़ें ज़ारा की बनाई जा रही हैं, नानी बेहद खुश हैं। लेकिन जो बच्ची है वो इम्प्रूवमेंट की जानिब भी बढ़ रही है, क्योंकि आप सबको पता है कि बच्ची ट्रॉमा में थी। ट्रॉमा से निकलने के लिए वालिदैन से बेहतर उसके लिए कोई जगह नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआओं से बच्ची इंजॉय कर रही है, ज़िंदगी जी रही है, अपने वालिदैन के पास है। ये वही बच्ची है जिसके मुंह से ये बयानात दिलवाए गए थे कि जी मेरा बाप मुझे कत्ल कर देगा, मेरा बाप मुझे बहुत मारता पीटता है, मेरी माँ मुझे मारती पीटती है। और यहाँ तक इन्होंने कहानी सुना दी थी कि मेहदी अली काज़मी जो अपनी बेटी को किस तरह से अदालत से घर लेकर जा रहा था, उस बाप के लिए इन्होंने कहा कि जी वो किस तरह से जो है बच्ची को जिस्मानी तौर पर हिरासा करता है और उसको गलत किस्म के काम करने पे मजबूर करता है अपने कज़न ज़ैनुल आबिदीन के साथ। तो कितनी अजीब सी बात है। मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर कोई वालिद ऐसा करता हो तो बच्ची अपने वालिद की आगोश में, बच्ची अपने वालिद के गले लगकर जो है वो ना जा रही होती। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी चीज़ें बेहतर है। आज वो उसी बाप के घर में मौजूद है, दोबारा से उसी बाप के साथ जो है वो जीने की कोशिश कर रही हैं, अपने वालिदैन के साथ, अपनी फैमिली के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है। इस 1 हफ्ते में ज़ारा की हेल्थ बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट की जानिब जो है बढ़ती हुई नज़र आई है। मैं हमेशा आप लोगों को एक बात बोलती थी, मेरे पास पिछली सारी बच्ची की तस्वीर मौजूद है, जिसमें बच्ची समंदर पे थी, बच्ची जो है वो खा रही है, पी रही है, ज़ियारात पर है, तो बच्ची के चेहरे पर एक अलग रौनक थी। तो इस दलील एक्सेस की जानिब से हमेशा कहा गया कि बच्ची वहाँ पर खुश नहीं थी। बच्ची वहाँ पर खुश नहीं थी तो बच्ची के चेहरे पर इतनी तरोताज़गी कैसे थी? और बकौल उनके ज़हीर के साथ बच्ची खुश थी, तो अगर बच्ची वहाँ पे खुश थी तो बच्ची की आंखों के नीचे इतने हल्के क्यों पड़ गए थे? बच्ची का चेहरा जो है सूख के इतना कांटा हो गए थे, बच्ची की हेल्थ इतनी डाउन हो चुकी थी, उसका वेट ऐसे नीचे आया था, अल्लाह माफ़ करे, जैसे कि बच्चा नहीं, पता नहीं बच्ची के साथ क्या कुछ हुआ है। तो वो मामलात आपको पता है कि बच्ची को ना खाना पीना सही मिलता था, ना उसको ग़िज़ाइयत से भरपूर चीज़ें मिलती थी। कहा जाता था कि उसकी माँ ने तो उसका ख्याल नहीं रखा, उसकी माँ जो है उसको पिज़्ज़े बना के देती है, मंगवा के देती है और रोटी नहीं खिलाने की आदत डाल ली। बच्ची नमक से रोटी खाती है, तो अगर नमक से रोटी खाती बच्ची तो बच्ची की हेल्थ वैसी ना होती जैसे पहले थी। अल्हम्दुलिल्लाह वापस वैसी हो जाएगी, लेकिन बच्ची ने बहुत कुछ बर्दाश्त किया है, बहुत सारी चीज़ें बच्ची ने देखी हैं। अब वो अपनी मर्जी के खाने खाने जा रही है, माँ बाप और बहनों के साथ एंजॉय कर रही है, बाहर जा रही है, घूम फिर रही है, और जहाँ जहाँ उसका दिल चाह रहा है वो अपनी फैमिली मेम्बर से मिलने जा रही है। उसको घर में कैद थोड़ी किया हुआ है। बच्ची ने इस 1 हफ्ते में जो जो उसकी ख्वाहिशात थी वालिदैन पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं। बच्ची ने बताया कि जी अगवा के फौरन बाद ज़हीर ने उसे बताया कि तुम अब वापस गई तो तुम्हें मार दिया जाएगा। अगर उसको जेन्युइनली पता होता, अगर सच में ज़ारा काज़मी को पता होता कि इसको मार दिया जाएगा, या उसके वालिदैन की ऐसी फितरत है, या वालिदैन उसके साथ ये सब कुछ कर सकते हैं, तो वो जज साहब के सामने मतलब ये बात ना बोलती। यकीन करें कि मेरी कुछ लोगों से बात हुई है, उन्होंने बताया कि ज़हीर उस वक्त कमरा अदालत में मौजूद था जब जज साहब ने पूछा कि जो भी सवालात पूछे, और बच्ची ने कहा कि मैं अपने वालिदैन के साथ जाना चाहती हूँ, तो ज़हीर सामने बैठा हुआ था, ज़हीर उधर ही था। तो अगर बच्ची उसकी आंखों में आंखें डाल के उसकी मौजूदगी में ये फैसला कर रही है तो डेफिनेटली बच्ची जो है वो एक ट्रॉमा से बाहर निकल आई है। बच्ची को एक न्यूट्रल जगह पर रखने का बेहद फ़ायदा हुआ। ये वही बच्ची है जो चंद माह पहले सिंध हाई कोर्ट में इसको लेकर आया गया था और बच्ची को इंस्ट्रक्शंस थी कि उसने ना वालिदैन की जानिब देखना है और ना अपनी माँ से बात करनी है। माँ बिलक रही है, रो रही है सॉरी माँ बिलक रही है, रो रही है ज़ारा को हाथ लगाने के लिए, पकड़ने के लिए, लेकिन उसको धक्का दिया जाता है। तो आज वही ज़ारा काज़मी है जो अपनी उसी माँ के साथ जो है घूम फिर रही है। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि बच्ची वो कहती है कि जब मुझे ये कहा गया कि तुम्हारे वालिद तुम्हें मार देंगे तो मैं रोती रहती थी, मुझे बहुत डर लगता था कि अब मैं कहाँ जाऊँगी, क्या मेरी ज़िंदगी यहीं पर रहेगी। यही वजह है कि जी मेरी सेहत वो कहती है ख़राब होने लगी, मैं खाना नहीं खाती थी, मुझे सही खाना नहीं दिया जाता था,
مجھے جو ہے کئی کئی دن بھوکا رکھا جاتا تھا کہ اگر تم نے ہمارے ساتھ مہدی کاظمی کی برائی نہیں کی یا تم نے وہ نہیں بولا جو ہم تمہیں بتا رہے ہیں تو تمہیں کھانا نہیں دیا جائے گا۔ اگر مہدی کاظمی میڈیا پر شور نہ مچاتا تو آپ کو پتہ ہے کہ زہرا کاظمی جو ہے اس کو واپس آنا بہت ناممکن تھا، کیونکہ پولیس کوآپریٹ نہیں کر رہی تھی، آپ سب نے دیکھ لیا تھا، اور یہ لوگ بچی کو شہر و شہر لے کر گھوم رہے تھے۔ تو ایک میڈیا کا پریشر تھا جو بہت زیادہ تھا۔ میں سوشل میڈیا کے پریشر کو جو ہے بہت سلام پیش کرتی ہوں ان لوگوں کو جنہوں نے اس کیس میں جو ہے مجھ سمیت آواز بلند کی اور ابھی تک آواز بلند کر رہے ہیں، کیونکہ جو میرا سٹانس ہے یا میرے ساتھ جو رپورٹرز یا جتنے بھی جرنلسٹ یوٹیوبرز اس کیس کو فالو کر رہے ہیں، ہمارا یہی سٹانس ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اگر بچی جو ہے گھر آ گئی ہے تو ہم اس کیس کو رپورٹ کرنا چھوڑ دیں۔ کیوں بھائی؟ بات یہ ہے کہ مہدی علی کاظمی نے بہت الزامات لگائے ہیں، یہ کیس ابھی ٹرائل کورٹ میں چلے گا، اس کے بعد ڈیفینیٹلی جس طرح سے ان کے پاس پیسے ہیں، جس طرح سے یہ الزامات لگا رہے ہیں، بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں یہ لوگ، تو یہ آگے جو ہے ہائی کورٹ بھی جائیں گے اور پھر یہ سپریم کورٹ بھی جائیں گے۔ تو ابھی تو کیس شروع ہوا، اب دیکھتے ہیں کہ مہدی علی کاظمی اس کو کس طریقے سے پرسو کرتے ہیں، کیونکہ جو پاکستان کی عوام ہے، جو ایک ایک بندہ ہے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ جس نے بھی غلط کیا اس کو کیفرے کردار تک پہنچایا جائے، اس کو سزا ملے، تاکہ ایک بیٹی گھر آ گئی ہے، اگر ان کو کھلا چھوڑ دیا جائے گا یا خدا نہ خواستہ کوئی ایسے مسئلے مسائل مہدی بھائی کے ساتھ ہو جاتے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں کرنا پرسو، تو یہ عوام سوچے گی نا کہ بھائی ایک بچی کو تو بچا لیا گیا کتنی محنت کے بعد، تو باقی ہمارے گھر میں بیٹیوں کی زندگیاں تباہ و برباد ہوں گی، تو ہر چیز کو دیکھنا ہے، تو ہم تو تب تک رپورٹ کرتے رہیں گے جب تک ملزمان جو ہیں، عدالتوں میں کیس چل رہا ہے، عدالتوں میں جو ہے فیصلہ معزز عدالتیں نہیں کر لیتی، ہم تو اس کو رپورٹ کریں گے، کیونکہ یہ ہر پاکستان کی بچی کا سوال ہے۔ ایک بچی آ گئی ہے لیکن ہم باقی لڑکیوں کی زندگیاں تو داؤ پہ نہیں لگا سکتے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ ان کا پلان تھا کہ مہدی جو ہے وہ میڈیا پہ نہیں آئے گا، وہ یہ نہیں ہوگا، لیکن دیکھیں مہدی بھائی میڈیا پہ بھی آئے اور سب نے ساتھ بھی دیا، لیکن جب بچی کو سامنے لے کر آنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا تو یہ بچی کو لے کر بھی آئے، انہوں نے فیبریکیٹڈ انٹرویوز بھی کروائے، انہوں نے مہدی بھائی کے خلاف بچی سے بیانات بھی دلوائے، بچی کو باقاعدہ ٹریننگ دی گئی تھی کہ جو ہم نے بولا ہے وہی تم نے کرنا ہے، کس کس کے خلاف بولنا ہے، کس کس پہ الزامات لگانے ہیں، یہ سب آپ لوگوں نے دیکھ لیا۔ تو میں صرف ایک بات کہوں گی کہ ایک بچی واپس آ گئی ہے، باقی بچیوں کو بچانے کے لیے ڈیفینیٹلی اس کیس کو ہم پرسو کریں گے، کرنا چاہیے۔ بچی جو ہے الحمدللہ بہت زیادہ خوش ہے، کہانیاں سنائی جا رہی ہیں کہ جی پڑوس میں سے آوازیں آ رہی ہیں، پڑوسی آ کے ان کو بتا رہے ہیں کہ بچی چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے کہ جی ظہیر میرا شوہر ہے، ظہیر کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرے۔ تو اگر ایسی چیخنا چلانا ہوتا تو اس کو معزز جج صاحب کے سامنے جب لے کر آئے گئے تھے، وہاں پر ظہیر بھی بیٹھا ہوا تھا، تو بچی کہہ سکتی تھی۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، بچی جو ہے وہ سکون سے زندگی گزار رہی ہے، بچی خوش ہے، بچی کو پتہ چل چکا ہے کہ اس کی زندگی میں انہوں نے جو کالا دھبا لگانے کی کوشش کی ہے اس کو مٹانے کے لیے پاکستان کی عوام کھڑی رہی، اس کو مٹانے کے لیے مہدی کاظمی کھڑا رہا، تو بچی نارمل زندگی کی طرف واپس آ رہی ہے۔ جو کہانی سنائی گئی تھی بڑی لیوش زندگی ظہیر کی جانب سے بچی کو دی گئی تھی، وہ آپ نے بھی دیکھ لی تھی، میں نے بھی دیکھ لی تھی، تو بات صرف اتنی ہے کہ بچی کا ذہن جو ہے اس وقت مکمل طور پر پریشانی میں مبتلا ہے، اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ بچی کو میڈیا پہ کیوں نہیں لے کر آیا جا رہا۔ بچی کو میڈیا پہ کیوں لے کر آیا جائے؟ کیا میڈیا نے فیصلہ کرنا ہے کہ بچی کو جو ہے وہ بچی نے کیا بیان دینا ہے؟ کیا میڈیا پر بیٹھ کے بچی نے بیان دینا ہے؟ جس طرح سے یہ لوگ کیس کو، چیزوں کو گھما رہے ہیں، چیزوں کو خرید رہے ہیں، بچی اگر آ کر میڈیا پہ بیان دے دیتی ہے، پریس کانفرنس کر دیتی ہے، تو انہوں نے تو ہر چیز کو گھما دینا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ اس وقت یہ ہے کہ بچی عدالت جائے، عدالت جا کر بچی وہاں پر اپنا بیان ریکارڈ کروائے اور ہر معاملے کو جو ہے عدالت لے کر چلے، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو اور ان کو کیفرے کردار تک پہنچایا جا سکے۔